औलाद को कह रहा हूं, औलाद को सुन लें, जब देखें ना कि मां बाप के दिलों में थोड़ी सी कमी बेशी हो रही है, अमाल पे लग जाएं और इस दुआ पे लग जाएं और हिफाजत वाले अमाल पे लग जाएं। क़यामत के दिन सबसे पहले सुन लें, क़यामत के दिन सबसे पहले सुन लें, क़यामत के दिन सबसे पहले सुन लें, क़यामत के दिन सबसे पहले जो तराजू में चीज तुलेगी वो मियां बीवी का मामला है। और सुन लें कि सबसे पहला जो रिश्ता बना है वो खुद बना मियां बीवी का है, आदम और हव्वा। मां बाप का रिश्ता नहीं बना, बहन भाई का रिश्ता नहीं बना, पप्पी, भांजा, भांजी, खाला, कोई रिश्ता नहीं बना। सबसे पहले जो रिश्ता बना है वो मियां बीवी का बना है, और सबसे शैतान का सबसे पहला जो वार है वो मियां बीवी पे होता है। लिख लो मेरी बात, ये औलाद को चाहिए, ये बहन भाइयों को चाहिए, ये अजीजों को चाहिए, जब देखें कि किसी बात पे बदगुमानियां होती, बदगुमानियां हैं, होते शक हैं, होते वसवसे हैं, कोई बात की बुनियाद नहीं होती, अगर घर के अंदर कोई तलखी या घर के अंदर कोई कमी बेशी हो रही है, फौरन अमाल पे, फौरन तस्बीहात पे और फौरन इस आयत पे वल्लाहु अशद्दु बासन व अशद्दु तनकीला लग जाएं, लग जाएं। जिंदगी में तलखियां बढ़ती चली जाएंगी। हाय हाय, मुझे एक दानिश्वर की बात, बड़े सियाने की बात याद आई। फिर कहा, जिद्दें जब बढ़ जाती हैं, सुनना जरा गौर से, जिद्दें जब बढ़ जाती हैं फिर रिश्ते हार जाते हैं, जिद्दें जीत जाती हैं। फिर रिश्ते हार जाते हैं और जिद्दें जीत जाती हैं। फिर भाई भाई ऐसे जुदा होते हैं कि जनाजे में जाके भाई के, शायद टूटे दिल से भाई का जनाजा पढ़ा। मुझे आज भी वो शख्स याद है, मैं कॉलेज जा रहा था और मैं बैठा ना, तो मैंने कहा आपकी तो वालदा नहीं फौत हो गई? कह रहे हाँ, मैं जरा दूसरे शहर से ना होके फिर चल आ जाऊंगा। सगी वालदा, और वो उस वक्त 62-63 साल के थे, अम्मा 80-85 से ऊपर होंगी, सगी वालदा फौत हुई हैं। वो शख्स सुना है किसी जनाजे के आखिर में जाके आखिरी सफ में खड़ा हो गया है। तीन भाई थे और तीनों जिंदा, अब 2 मर गए, 1 जिंदा। और अम्मा के जनाजे में पहुंचा और अम्मा के साथ उस बंदे की जिद थी। मैं उनके घर के हालात थोड़े से जानता था। मां के साथ जिद थी, किसी बात पे तलखी हुई, मां ने डांटा, इन्होंने अना का मसला बनाया, मां ने फिर डांट दिया, इन्होंने और अना का मसला बनाया, मां ने फिर डांट दिया, आखिर जिद बढ़ गई और फिर जिद जीत गई। आखिरी वक्त में रिश्ते हार गए, जिद जीत गई, रिश्ते हार गए। वल्लाहु अशद्दु बासन व अशद्दु तनकीला, ये जिद्दों को तोड़ने वाली आयत है। ये नस्लों में बरकतें, दिलों को मिलाना, दिलों को आपस में जोड़ना, ये वो आयत है। मैं कुरान को बयान कर रहा हूं। ये वो अल्लाह का नाम है, ये वो अल्लाह का नाम है जो अनदेखी दुश्मन कुव्वत को उठा के परे फेंक दे और तुझसे दूर कर दे। जिन्नात, शयातीन, वसवसे और नजर बद, ये अनदेखी वो कुव्वतें हैं जो मुझे आपको नजर नहीं आती। मेरे नजर बद पे कितने दर्स चले? 7, 5, 4 कितने याद है किसी को? हैं? 7 दर्स चले। मैंने 50 से ज्यादा अंग्रेजों की किताबों के हवाले दिए हैं और उसके लिंक्स डाले हैं। क्यों जी? लिंक्स मौजूद हैं, उसके लिंक्स मौजूद हैं कि आप बेड आई नजर बद के ऊपर अगर कोई लिंक्स खोलना चाहे तो खोल लें कि नजर बद हमारा वसवसा नहीं है,
نظر بد کوئی ہمارا خیال نہیں ہے، نظر بد کوئی پتھر کے دور کی باتیں نہیں ہیں، نظر بد میرے کملی والے نے فرما دیا، اور یہاں تک فرمایا میری امت کے اکثر لوگ نظر بد کی وجہ سے مریں گے، میری امت کے اکثر لوگ خود مریں گے بھی نظر بد کی وجہ سے، نظر بد کی وجہ سے۔ ہماری زندگی میں یہ چیزیں اندیکھی اثر ڈالتی ہیں، ہماری زندگی میں ایسا اثر ڈالتی ہیں، ہماری زندگی کو پریشان کر دیتی ہیں۔ مجھے ایک صاحب کہنے لگے آپ کے درس میں آتا ہوں بے چین ہو جاتا ہوں، اٹھ کے چلا جاتا ہوں، پھر آتا ہوں، پھر بیٹھ جاتا ہوں، پھر چلا جاتا ہوں۔ سائنس کے مطابق وہ کہتے ہیں نظر بد کی حقیقت ہے، اس نظر کا علاج اندیکھی نظر ہے۔ آپ میں سے میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، آپ کو کیا پتا اس بندے کی نظر کے اندر زہر ہے، اس کی نظر میں تیر ہے، اور یہ نظر کھا جائے گی میرے رزق کو، میرے بچے کو، میرے حسن و جمال کو، میرے گھر کو، میری روٹی کو، میرے کاروبار کو، میری زندگی کو، آپ کو کیا خبر؟ لیکن نظر بد کا توڑ ایک صرف چھوٹا سا بول ہے، بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، اور نظر بد کا توڑ ایک یہ آیت ہے، جب اس کی نحوست نسلوں میں کھل جائے اور رگوں میں کھل جائے توڑے، پھر اس کا واحد حل یہ ہے کہ واللہ اشد باسن واشد تنکیلا، اس کا یہ نظام ہے اللہ کا کہ اللہ پر اس کی برکت سے وہ سارا کا سارا جو روگ ہے اللہ اس کو دھو دیتے ہیں۔ واللہ اشد باسن واشد تنکیلا۔ اور جب بھی ایک دوسرے پہ نظر پڑے، آپ مجھے دیکھیں میں آپ کو دیکھوں، آپ کی گاڑی آپ کو محبوب، آپ کا بچہ، بیٹی، بیٹا، بیوی، ساتھی، دوست، گھر، کوئی چیز محبوب ہے اور آپ چاہتے ہیں اس کی حفاظت ہو، جب بھی نظر اٹھے فوراً دیکھیں اور دیکھتے ہی کہیں بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، دیکھتے ہی کہیں بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ۔ چھوٹی سی چیزیں، چھوٹا سا نورانی بول ہے، مبارک بول ہے، زندگی میں رس گھول دیتے ہیں، زندگی میں خوشحالیاں، راحتیں، خوشیاں، خوشحالیاں آ جاتی ہیں، چھوٹے سے بول ہیں۔ ان چھوٹے سے بولوں کو چھوڑ کے، ان نورانی بولوں کو چھوڑ کے اپنی زندگی تلخ نہ بنائیں۔ وہ بیت الخلاء کی دعا ہے بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، یا وہ یہ زندگی کا نظام ہے واللہ اشد باسن واشد تنکیلا، یا دیکھتے ہوئے بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ۔ چھوٹی سی چیزیں ہوتی ہیں، یہ طب کی حکمت کے ٹوٹکے چھوٹے چھوٹے تو ہوتے ہیں،